बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वैसे तो हम एक मजहबी रूहानी माशरे में रहते हैं जहाँ पे अकायद या नज़रियात के मुतल्लिक ज़्यादा बात करना, सोचना और ख़ास तौर पे सवालात करना बहुत मायूब समझा जाता है और हमें बहुत कम मौका मिलता है कि हम अपने अकायद या नज़रियात के ऊपर एक तनकीदी सोच डाल सकें। लेकिन बाज़ लोगों की तबीयत या बाज़ लोगों का मिजाज इस तरह का होता है कि वो इस बात से अपने आप को रोक ही नहीं सकते कि वो जब तक किसी बात को समझ ना लें या जान ना लें वो उससे मानने से कासिर रहते हैं। तो हमें एक चीज़ ये देखने को मिलती है कि ऐसे वो तमाम लोग जिनको सवालात करने की या इतराज़ात करने की आदत होती है, ख़ास तौर पे अपने बिलीफ सिस्टम के ऊपर, ये लोग दूसरों से मुख्तलिफ होते हैं और शायद उसकी एक बहुत बुनियादी वजह ये हो कि इनका ना सिर्फ के माइंड सेट तब्दील हुआ होता है, बल्कि मैं आगे जाके आपको बताऊंगा कि ये लोग, इस तरह के लोग इस वजह से बन जाते हैं कि इनका ब्रेन का जो फिजिकल स्ट्रक्चर है वो ही डिफरेंट होता है। मुझे याद पड़ता है कि मैं अपने बचपन से ही कब, क्यों, कैसे के मुतल्लिक पूछने वाला और बार बार पूछने वाला एक बच्चा था। मुझे किसी भी किस्म की चीज़ को मानने से पहले उसका जानना और उसको सही तौर पे जानना मेरे लिए बहुत ज़रूरी था। यानी कि सवाल करने और सवालों की दिमाग में फैक्ट्री होना मेरा एक बचपन का मामला था। और यहाँ पे असल में मैं सिर्फ अपनी कहानी या अपनी बात नहीं कर रहा, मैं उन तमाम लोगों की ये बात कर रहा हूँ जिनका ये मामला उनके बचपन से होता है, यानी कि सवाल करना। मेरे सवालात के अंदर ये बात भी होती थी कि अगर नमाज पढ़नी है तो क्यों पढ़नी है, अल्लाह ताला कौन है, हम कब तक जिंदा रहेंगे, हम मरते क्यों हैं, मरने के बाद की ज़िंदगी क्या है, जन्नत और दोज़ख क्या है, कब्र में अजाब कैसे होता है। अल्लाह ताला इतना रहीमो करीम है और अपने ऊपर ये फरमाता है कि मैंने अपनी रहमत अपने ऊपर लाजिम कर ली है, तो दुनिया में आने वाली मुसीबतें, कहत, रोज़गार की मुश्किलात, लड़ाई झगड़े, जंगें आखिर क्यों हैं। तो होता कुछ इस तरीके से है कि ऐसे वो तमाम लोग जिनके अंदर ये कब, क्यों और कैसे वाला मामला होता है, इनका थिंकिंग पैटर्न ही चेंज हो जाता है। थिंकिंग पैटर्न चेंज होने की न्यूरोलॉजिकल वजह ये होती है कि इनका जो प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स है, जो एनालिटिकल पार्ट आपके दिमाग या आपकी कारकर्दगी का कंट्रोल या मैनेज करता है, ये सुपर एक्टिव फॉर्म के अंदर मौजूद होता है। आप यूँ समझ लीजिए कि बहुत सारे बच्चे या लोग जिनको शायद आप बदतमीज, नालायक, नाअहल और अब आज की जुबान में बहुत सारे लोगों को जो आप मुल्हिदीन या एथियस्ट करार दे देते हैं, ये वही लोग होते हैं कि जिनका प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स उनसा है आम लोगों की निस्बत ज़्यादा एक्टिव और ज़्यादा परफॉर्मिंग सेंस में होता है। ये जानबूझ के ऐसा नहीं करते या खुदा ना खास्ता इनकी नीयत में किसी को बुरा मानना या बुरा समझाना या बुरा कहना या मजाक उड़ाना खास तौर पे मजहब का नहीं होता। ये मजबूर होते हैं अपने प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स की वजह से कि इन्होंने हर चीज को एनालाइज करना ही करना है। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग बीबे लोग होते हैं, बाअदब लोग होते हैं, मीठे और ठंडे लोग होते हैं, उनको जो बता दो वो मान जाते हैं, जहां बिठा दो वो कर लेते हैं। ये वो लोग हैं जिनका प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स एनालिटिकल पार्ट में उनको तंग नहीं करता, उनको बार बार किसी चीज को क्वेश्चन करने पे मजबूर नहीं करता। मामला कुछ इस तरीके से होता है कि बिलीफ सिस्टम या फेथ हमारी सबसे बुनियादी थॉट होती है। हम दुनिया के किसी भी खित्ते में पैदा हुए हों और ख़ास तौर पे सब कॉन्टिनेंट में, यानी कि पाकिस्तान, हिंदुस्तान या बांग्लादेश में पैदा हों, जहाँ पे अमूमी जो सी फ़ज़ा है वो है ही मजहबी, उस मजहबी फ़ज़ा में कोई ऐसा प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स वाला जब बच्चा पैदा हो जाता है तो इतना भरपूर मजहबी माहौल देखने की वजह से उसका दिमाग खुद ब खुद उसको दावत देता है कि इस पे सवाल कर। देख, लोग मंदिरों में क्यों जा रहे हैं, बुतों की पूजा क्यों कर रहे हैं, लोग हज पे क्यों जाते हैं, लोगों के जहनों के अंदर खुदा का एक ऐसा तस्वुर कि ये हर तरह के गुनाह माफ कर देगा।
آخر ایسے تصورات ہیں کیوں؟ جب یہ اپنی ذہن کی کھٹالی سے یا پری فرنٹل کورٹیکس کی دعوت کے اوپر ان چیزوں کے سوالات کرنا اور ان کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں تو ظاہر ہے ان کا جو بلیف سسٹم پہ سوال اٹھانا ہے، ان کی مینٹل سٹیٹ ڈیولپ ہی اس طریقے سے ہونی شروع ہو جاتی ہے، اور پھر بات پری فرنٹل کورٹیکس تک نہیں پہنچتی بلکہ پری فرنٹل کورٹیکس کے بعد ایماگیلڈا جو آپ کے جذبات، ایموشنز، خوشی، غمی، ایکسکلیمیشن، جوائے کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے، وہ خود بخود ایک ایسی چیز بننا شروع ہو جاتا ہے کہ جب بھی یہ سوال کرتے ہیں، اعتراضات کرتے ہیں، کسی چیز کو رد کرتے ہیں تو ایماگیلڈا خوشی کی لہر ان کے دماغ کے تمام خانوں کے اندر بھیج دیتا ہے، یعنی کہ سوال کرنے سے، اعتراض کرنے سے، چیزوں کو رد کرنے کی وجہ سے ایماگیلڈا ان کے برین کے سٹرکچر کو ایسا ڈیولپ کر دیتا ہے کہ جب بھی یہ بلیف سسٹم کو سوالات کی صورت میں رد کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا ایک پازیٹیو معاملات کے اندر اس کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کے دل و دماغ میں وہ سیکریشنز آتی ہیں کہ جس کے اندر اطمینان، خوشی اور اچیومنٹ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ آج کی دنیا کے اندر یہ بات سمجھنا اور جاننا بہت ضروری ہے۔ نمبر ایک، ہم اس اسلام یا اس مذہب اسلام کے ماننے والے ہیں کہ جس کی کتاب یعنی کہ آسمانی کتابوں میں سب سے آخری کتاب قرآن کریم کے اندر افلا تعقلون، افلا تفکرون، افلا تدبرون ہے۔ تو یہ بات ذہن میں رکھیے کہ سوالات کرنا یا چیزوں کو جانچنے یا سمجھنے کی کوشش کرنا اسلام کبھی بھی منع نہیں کرتا، اور ہم ان لوگوں کی بات کر رہے ہیں جو بلیفز یا نظریات کے اوپر سوالات اٹھاتے ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ ذہن نشین کر لیجئے کہ مذہب اسلام سوالات کرنا، خاص طور پہ جاننے اور سمجھنے کے لیے، اس کو رد نہیں کرتا۔ اپنی تسلی کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ جو قرآن کریم میں ہی موجود ہے اس کو ہی ذہن میں رکھ لیجئے کہ جب ایک دفعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کریم سے دعا کی کہ یا اللہ تو مرنے کے بعد لوگوں کو کیسے زندہ کرے گا، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے ابراہیم کیا تجھے اس بات پہ یقین نہیں ہے؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے اس بات پہ مکمل یقین ہے لیکن میں دیکھنا چاہتا ہوں، اور اس کے بعد پھر وہ ایک المشہور واقعہ ہوا جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے کہنے پہ پرندے پالے اور ایک خاص مدت پہ جا کے ان کو ذبح کیا، ان کا گوشت اکٹھا کیا، مختلف پہاڑیوں پہ رکھا اور آواز دی اور وہ پرندے دوڑتے چلے آئے۔ تو اس سے ہمیں یہ بات پتہ چلی کہ انبیاء علیہ السلام جو انسانوں میں سب سے افضل ترین مخلوق ہیں، اللہ تعالیٰ کے سب سے قریب ترین مخلوق ہے، اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت کرنے والے لوگ ہیں، سوال کرنا یا جاننے کی خواہش رکھنے سے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی منع نہیں کیا۔ آخر عام انسان یہ بات کیوں نہیں کر سکتا؟ تو آئندہ سے میری درخواست ہوگی یہ بات ضرور سمجھیے کہ جو سوالات کرنے والے یا نظریات کو بعض کو رد کرنے والے یہ وہ لوگ ہیں جو اصل میں خدا نہ خواستہ کوئی کافر یا غلط نیت کی وجہ سے نہیں ہیں۔ ہاں ان میں سے بعض ایسے لوگ ضرور ہیں جو واقعتاً غلط نظریات کی وجہ سے یا غلط نیت کی وجہ سے سوال کرتے ہیں، لیکن خدا را تمام ایسے نہیں ہوتے۔ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ ان کا دماغ اور ان کی پرسنالٹی عام وہ لوگ جو ہر بات کو آرام سے مان جاتے ہیں ان سے بہت مختلف ہوتا ہے، اور یہ اپنے آپ کو سوال کرنے سے روک ہی نہیں سکتے۔ امید ہے کہ آئندہ سے آپ ان سوالات کرنے والوں پہ کچھ نظر کرم کریں گے اور ان کی طبیعت، مزاج اور ایک جو فزیولوجیکل سٹیٹ ہے اس کو مان کر ان کو معاشرے میں برداشت کر لیں گے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔